किसी फन में तरक्की और किसी ख्वाब की ताबीर को किस तरह पाएं? कामयाबी के सफर के लिए क्या जरूरी है? अपने रोल मॉडल को कैसे तलाश करें? अपना फोकस हम किस चीज पर करें? अगर रोल मॉडल अमली तौर पर सामने नजर न आए तो क्या करें? इन सब सवालों का जवाब इस वीडियो में मुलाजा फरमाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। किसी घर में बच्चा हो, उसके वालिदैन बहादुर हों, उसकी वालिदा सखी हो, भाई ताजर हो, घर में सच बोला जाता हो तो बच्चा अमूमन वैसा ही बन जाता है। अफसर के बच्चे भी अफसर हो जाते हैं। जिस घर के अंदर लड़ाई झगड़ा दंगा फसाद झूठ खयानत हो, जोर जोर से चिल्लाना हो तो बच्चे भी ऐसा ही करते हैं। अगर घर का माहौल ऐसा ना हो लेकिन जिस जगह पढ़ने के लिए भेजा जा रहा है उसको उस्ताद अच्छा मिल जाए जो उसे बताने वाला हो समझाने वाला हो और वो बच्चा अक्सर वक्त स्कूल और मदरसे में रहता हो, फिर वो बच्चा गैर मासूस तरीके से उसकी नकल करने की कोशिश करता है, उसको कॉपी करता है और उस जैसा बन जाता है। कभी ऐसे होता है कि घर में अच्छा माहौल नहीं मिला, स्कूल या मदरसे में अच्छा माहौल नहीं मिला, मगर मुआशरे के अंदर उसके दोस्तों में से कोई अच्छा दोस्त हो, वो अच्छी बातें करता हो, अच्छे काम करता हो, अच्छे मंसूबे हो तो बच्चा उसकी नकल कर लेता है। लेकिन अगर बच्चे को घर में भी तरबियत न मिले, कोई करैक्टर न मिले, कोई किरदार न मिले, बदकिस्मती से मुआशरे में भी कोई रोल मॉडल नजर न आए और उन्हें उस्ताद भी कोई ऐसा न मिले जो सोच दे सकता हो, विजनरी उस्ताद भी न हो, तो फिर बच्चा क्या बनेगा? ऐसा बच्चा निकम्मा निखट्टू और टल्लू नहीं बनेगा तो फिर क्या बनेगा? बच्चे को वैसा माहौल दिया जाएगा वो वैसा ही बनेगा। वो माहौल घर है, मुआशरा है, मकतब है, उसके अलावा कोई तीसरी जगह नहीं है। आप कोई भी काम करना चाहते हैं, आपका कोई मंसूबा है, किसी फन में तरक्की करना चाहते हैं, किसी ख्वाब की ताबीर चाहते हैं, उसके लिए रोल मॉडल किरदार या नमूना रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है, वरना यह सफर नहीं रहेगा बल्कि कोलू का बैल बनकर रह जाएगा। कोलू के बैल के सफर को सफर नहीं कहते हैं क्योंकि उसकी कोई मंजिल नहीं होती, वो गोल गोल घूमता रहता है। सफर के लिए जरूरी है कि हरकत भी हो और मंजिल भी हो, तब सफर बनेगा, वरना चलते जा रहे हैं आगे कोई मंजिल नहीं है तो फिर यह सफर नहीं है। वक्त की मनसूबाबंदी कर ली, आप किसी रोल मॉडल या किरदार को देखकर बता सकें कि मैंने आगे इस तरह काम करना है, या गैर मामूली सलाहियत वाला आदमी हो, उसने भी अपनी सलाहियतें कहीं ना कहीं से हासिल की होंगी। चाहे आज उसके सामने कोई रोल मॉडल ना हो लेकिन किताबों के अंदर या नजरी तौर पर उसका रोल मॉडल मौजूद होगा। यहाँ दो चीज़ें समझने की हैं, एक है वो रोल मॉडल जो मौजूद है, सामने वो शख्सियत नज़र आ रही है। दूसरा ये है कि इस वक्त मौजूद तो नहीं है लेकिन उसके बारे में किताबों में पढ़ा है। हमारे माशरे में रोल मॉडल बहुत कम हो गए हैं। तारीख में जो मिसालें हैं हमें उन्हें जानते ही नहीं क्योंकि हम तारीख पढ़ते ही नहीं, कि फेसबुक से फुर्सत नहीं मिलती। हमारे बचपन में बच्चे और नौजवान इस्लामी सुरमाओं की कहानियाँ पढ़ते थे तो दिल में उनकी तरह दीन की खातिर जान देने का जज्बा उभरता था और कुछ करने को मन करता था। ये किताबें रोल मॉडल से वाकफियत कराती थी। जब रोल मॉडल से वाकफियत होती है तो आदमी अपने रोल मॉडल को सामने रख कर वैसी ही ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिश और कोशिश करता है। आज भी हमारे मुआशरे में ऐसे रोल मॉडल हैं जिनकी पैरवी की जा सकती है, लेकिन चूंकि हमने अच्छों को अच्छा कहना छोड़ दिया है तो हमें हर एक में बुराई ही नजर आती है। यूं हमें अपने चारों तरफ बुरे लोग ही नजर आते हैं। याद रखिए, आप जिस शय पर फोकस करेंगे वही आपको मिलेगी। यह कुदरत का कानून है और जहाँ तारीफ नहीं की जाती वहाँ टांगें खींची जाती हैं। टांगें खींचने वाला मामला वहाँ ज़्यादा होता है जहाँ पर लीडर से लेकर नीचे तक सब एक जैसे हों और उन्होंने अपना मिशन बनाया हो कि हमने बस यही काम करना है। यह सारी सूरत हाल इसलिए ख़राब होती है कि उनके पास कोई मिसाल ही नहीं होती। जिस इंसान को अच्छा उस्ताद नहीं मिला या वो किसी अच्छे उस्ताद से इंस्पायर नहीं हुआ तो उसके लिए अच्छा इंसान बनना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि अगर नमूना नहीं है तो फिर मिसाल बनना बड़ा मुश्किल काम होता है। हमारे लिए सबसे बड़ी मिसाल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तारीफ़ के अल्फाज कम पड़ जाते हैं, दिल की कैफियत बदल जाती है और आंखों की नमी बढ़ जाती है। आदमी कहता है कि मेरी ज़बान, मेरी अक्ल, मेरा फ़हम और मेरा सब कुछ भी लग जाए तब भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तारीफ नहीं हो सकती। अगर रोल मॉडल अमली तौर पर सामने नजर न आए तो कहीं ना कहीं उसका वजूद पाया जाना जरूरी है, वरना आप ये कहने पर मजबूर होंगे शौक सफ़र ऐसा कि उम्र से हमने मंजिल भी नहीं पाई और रास्ता भी नहीं बदला, बस चलते जा रहे हैं।
نہ منزل مل رہی ہے اور نہ راستہ بدل رہے ہیں۔ لہذا ہر شخص کے سامنے اس کا نمونہ یا رول ماڈل ہونا چاہیے، کریکٹر ہونا چاہیے کہ مجھے فلاں کی نقل کر کے آگے بڑھنا ہے، نقش پا کی تلاش جاری رہنی چاہیے۔ مثال کے طور پر صلح حدیبیہ کے موقع پر جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حل کرانے کا فرمایا تو کوئی بھی راضی نہ ہوا۔ اس موقع پر ام المومنین سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے مشورہ دیا کہ اے اللہ کے رسول، آپ خود حل کروا لیں، پھر آپ کو دیکھ کر دوسرے لوگ بھی حل کروا لیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حل کروایا تو صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر فوراً حل کروا لیا۔ جب ان کے سامنے نمونہ آیا تو فوراً ان لوگوں نے پیروی شروع کر دی۔ اس وقت اگر کوئی پوچھتا کہ میں کیسا مسلمان بنوں، اس کو بتایا جاتا کہ بلال حبشی جیسا مسلمان بنو یا عبد الرحمن بن عوف جیسے مسلمان بنو۔ اس کے بعد کے زمانے میں اگر کوئی پوچھتا تو اس کو بتایا جاتا امام ابو حنیفہ جیسے مسلمان بن جاؤ، اس کی طرح تجارت کر لو۔ یہاں پر ایک بات سمجھنا ضروری ہے کہ جب نمونہ، کردار، کریکٹر، رول ماڈل کہا جاتا ہے تو صرف اور صرف مذہبی لوگوں ہی کو سامنے نہیں رکھنا چاہیے۔ حکمت دانائی مومن کی گمشدہ متاع ہے، جہاں سے پاتا ہے اسے لے لیتا ہے۔ حضرت مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اپنے خطبات میں کئی دفعہ فرمایا کہ ہمارے والد مفتی محمد شفیع صاحب فرمایا کرتے تھے، جہاں کہیں بھی آپ کو کوئی اچھی بات نظر آ جائے، ترقی نظر آ جائے، تو یہ سمجھ لیں کہ اس کے اصل اصول دین اسلام ہی سے لیے گئے ہیں۔ یہ نہ دیکھیں کہ اس کی داڑھی ہے یا نہیں، دینی آدمی ہے یا نہیں، یہ بھی نہیں دیکھنا چاہیے کہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، اس کی تفریق نہیں کرنی چاہیے۔ جس فن میں آپ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، جس شعبے کا آپ نے انتخاب کیا ہے، جن خطوط پر آپ چل کر کام کرنا چاہتے ہیں، وہ منصوبے اور کام میں آپ کا رول ماڈل کون ہے۔ مثال کے طور پر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں سافٹ ویئر کا کام کروں گا، اب یہ شخص مولانا اشرف علی تھانوی کو رول ماڈل بنا لے یا امام غزالی کو رول ماڈل بنا لے تو کیا یہ عقل کی بات ہے؟ ایسے شخص کو رول ماڈل کس کو بنانا چاہیے؟ ظاہری بات ہے کہ بل گیٹس کو بنانا چاہیے۔ اگر بل گیٹس نہیں تو اس کے شاگرد، پھر اس کے شاگرد کو بنانا چاہیے جو اس سافٹ ویئر کی دنیا میں کام کرنے والے ہیں۔ ان میں سے کسی کو رول ماڈل بنانا چاہیے کہ انہوں نے اس فن میں کس طرح ترقی کی۔ اگر کوئی تعلیمی ادارہ بنانا چاہتا ہے، اسکول بنانا چاہتا ہے، تعلیمی نظام بنانا چاہتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ اسکولنگ سسٹم کے لیے اقرا روضۃ الاطفال کے مفتی جمیل خان، گروپ آف کالجز پنجاب کے میاں عامر محمود، بیکن ہاؤس کے نصر قصوری، سٹی اسکول کی ڈاکٹر فرزانہ کو رول ماڈل بنائے۔ جو جس کی لائن ہے اس کے مطابق اس کا رول ماڈل بھی ہوگا۔ اگر کوئی سماجی موضوعات پر کام کرنا چاہتا ہے، ٹرسٹ بنانا چاہتا ہے، خدمت خلق کا کام کرنا چاہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہر شہر میں ایمبولینس ہو، اس سے متعلق اس کے ذہن میں کوئی خاکہ یا منصوبہ ہے، تو وہ رول ماڈل مدر ٹریسا، ایدی وغیرہ کو بنائے۔ کوئی غریبوں کو قرض حسنہ دینا چاہتا ہے تو اس کا رول ماڈل اخوت کا ادارہ ہوگا، اس کے لیے ڈاکٹر ثاقب رول ماڈل ہوں گے۔ اسی طرح اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں نے ہاؤسنگ سوسائٹی بنانی ہے، چھوٹے چھوٹے صاف ستھرے گھر بنا کر لوگوں کو دوں گا، اسے چاہیے کہ وہ ملک ریاض کو رول ماڈل بنائے۔ جیسا بھی آپ بننا چاہتے ہیں، آپ کے سامنے اسی فیلڈ کا کوئی نہ کوئی رول ماڈل ہونا ضروری ہے۔ آپ کو اس کی نقل کر کے اسی میدان میں آگے بڑھنا ہوگا۔ آپ ایک شعبے یا فن کو لے لیں اور عزم مصمم کر کے اس پر محنت کریں، کوشش کریں، انشاءاللہ کامیابی آپ کی قدم چومے گی۔ وما علینا الا البلاغ۔